इसे तुम क्यों देखेगा? देखो ये अच्छा है, अच्छे वाला हमको मालूम अभी क्या मुख्य? मेरी हाय ऐसे दर्रब है सेकंड शेफ मोली علمت اللي تسوي الكيما الهندي لصري تخيله. هاي المطبخ السري مالها ورا البيت. هاي مزون حق روحها هي ثلاجات كل شيء. अभी क्या कर रहे हो? अच्छा टमाटर डालो, टमाटर डालेगा पानी रखेगा? हाँ हाँ पानी डालो। शेर नर्जाई का